अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम इस ट्यूटोरियल में आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे कि आप पाकिस्तान में जॉब को कैसे फाइंड करोगे। इसकी मुख्तलिफ वेबसाइट्स है, वो वेबसाइट्स हम आप इस ट्यूटोरियल में बताने जा रहे हैं कि आपने जॉब्स को कैसे सर्च करना है और इसके लिए कैसे अप्लाई करना है। तो अगर लेक्चर होने से पहले आप लोगों को ये रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि इसमें जितना लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ हैं, ये एंड्रॉयड है, आईओएस है, वेब है, 2D 3D, इन टेक्नोलॉजीज़ के साथ जितना लेटेस्ट वीडियोस हम बनाते हैं तो वो आपको पुश नोटि यानी एक नोटिफिकेशन मैसेज मिल जाएगा कि ये लेटेस्ट वीडियो अपलोड हो गया। तो चलो अपने लेक्चर की तरफ आते हैं। अगर आपने पाकिस्तान में जॉब सर्च करना है, ज़्यादातर लोग जो है ना पहले क्या करते थे, न्यूज़ को यानी अखबार ख़रीदते थे, उसमें जॉब्स को देख रहे थे। लेकिन आजकल वो दौर ख़त्म हो गया, क्योंकि आजकल सारा दुनिया जो है ना ऑनलाइन हो गया। अगर आपने जॉब के लिए अप्लाई करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा। जब मैं पहले खुद यूनिवर्सिटी में एडमिशन कर रहा था तो हम यूनिवर्सिटी जाते थे, उधर से प्रोस्पेक्टस लेते थे, लेकिन आजकल वो भी ख़त्म हो गया। उस दिन मैं यूनिवर्सिटी के लिए एक दोस्त के लिए अप्लाई कर रहा था, तो यूनिवर्सिटी वालों ने मुझे ये कहा था कि ऑनलाइन आपको क्या करना है, ऑनलाइन एडमिशन लेना है। तो इसलिए जो है ना सारा मैंने इसलिए आपसे ये बात किया, क्योंकि इसमें सारा दुनिया जो है ना ऑनलाइन हो गया। पहले जो है ना लोग कंपनी जाती थी जॉब्स के लिए, लेकिन आज आप अपने घर से जॉब के लिए अप्लाई करते हो। तो पाकिस्तान की दो साइट्स, ऐसे साइट्स तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन मैं तीन साइट्स बताऊंगा, वो बहुत काफ़ी पॉपुलर है। उधर से आप यानी जॉब्स को फाइंड कर सकते हो। इसमें एक है रूजी.pk। रूजी.pk में आपकी अगर आईटी का स्किल्स है या कोई आप डेवलपर हो या किसी और स्किल है आपका, तो वो रूजी पर आप सर्च कर सकते हो, उसको फाइंड कर सकते हो। दूसरा है मुस्तकबिल.com। मुस्तकबिल पर भी आप जॉब्स के लिए, उधर भी जॉब्स अपलोड हो जाता है और उधर से भी आप जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हो। लेकिन जो बेस्ट है, जो न्यूज़ वाले हैं, जो अखबार की जो जॉब्स हैं, वो इसमें ऑल कैटेगरीज की जॉब्स हैं। अगर आप वॉचमैन हो या कुकर हो या जो भी हो, आप उधर से जॉब्स को देख सकते हो और उस जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हो ऑनलाइन। तो चलो मैं स्टार्ट करता हूँ। PPRPK.com एक पाकिस्तान की वेबसाइट है, PPRPK.com। तो इसमें जितना भी न्यूज़पेपर है, उस न्यूज़पेपर में जॉब्स को इधर अपलोड करता है। एक साइट है, बहुत बड़ा साइट है। तो मैंने इस पर क्लिक किया, PPRPK। तो इसमें ये ऐसा है कि अगर आपने जॉब्स को फाइंड करना है तो इधर से आपने क्या करना है, जॉब्स, इधर जॉब्स की टाइटल दे दो और टाइटल के बाद आपने इधर से C2 को सेलेक्ट करना है और सर्च पर क्लिक करना है। तो ये आपको क्या करता है, डायरेक्टली शो करता है। लेकिन इसमें बात ऐसा है कि पहले जॉब सर्च होने से पहले आपको साइन अप, इस बटन पर क्लिक करना है। जब आपने इस पर क्लिक किया था तो आपने अपना अकाउंट बनाना है। जब आपने अकाउंट बनाया है तो लॉगिन हो जाना है। आपने जब लॉगिन हो गया, आप पर्सनल इंफॉर्मेशन दे दोगे अपना, आपने आपकी जो स्किल्स है उसके बारे में आप लिखोगे। तो अगर जो भी क्लाइंट है वो क्या करेगा, वो जो है ना आपको, आपकी प्रोफाइल को देखता है और फिर आपके साथ कांटेक्ट करेगा। तो आप नीचे जाओ, नीचे में ये है कि इसकी पॉपुलर जो कैटेगरीज है, गवर्नमेंट जॉब है, पुलिस है, एब्रॉड एजुकेशंस, मेडिकल, मैनेजमेंट, इंजीनियरिंग, आईटी। तो ये सब ब्राउज़र हैं। इसमें ये देखो जितना भी न्यूज़पेपर्स हैं, उस न्यूज़पेपर में आपको तीन तरह को जो है ना मिल जाता है। एक है जॉब है, एडमिशन है, टेंडर्स है। तो इसमें आपको क्या करना है, डेट को देखना है। आज जो है ना इसका 10 यानी 10th जो है ना डेट है। तो आपको पहले देखना है 10। अगर आपने एडमिशन लेना है तो एडमिशन आप इधर से क्लिक कर सकते हो, क्योंकि इधर आपको स्कॉलरशिप के बारे में
آپ کو بتاتا ہے یہ نیوز والے جتنے بھی ہیں. آپ نے جنگ اخبار سے جابس لینے کے بارے میں کلک کرو. ایکسپریس ہیں تو اس پر کلک کرو. یہ دیکھو ابھی اس نے جابس کو شو کیا تھا. یہ ٹائٹل ہے سینئر ڈاکٹر پرنسپل ایڈمن اینڈ فائنانس جابس ان راولپنڈی. اور ڈائریکٹ جابس یہ ہیں تو ایچ آر آفیسر جاب اینڈ کیکس اینڈ بیکس. تو یہ لاہور میں ہے. آپ اس کو ایسا بھی کر سکتے ہو جیسے میں نے کہا تھا کہ اگر آپ نے اسپیسیفک سٹیز کو سرچ کرنا ہے تو وہ سٹیز کو بھی سرچ کر سکتے ہو. اگر آپ نے سٹیز کو سرچ نہیں کیا، آپ کہتے ہو کہ میں بس جو بھی جاب ہے میں کرتا ہوں. لیٹ سپوز یہ ہے آن لائن مارکیٹنگ مینیجر جاب. تو اس پر میں نے جب کلک کیا تھا، یہ دیکھو اس کی جتنا بھی جو انفارمیشن ہے، ڈیٹ یعنی کب پوسٹ ہو گیا، اس کا امپلائی کا ٹائم، فل ٹائم یا پرماننٹ جاب ہے، اور لوکیشن جو ہے وہ لاہور ہے. سیلری جو ہے نا 15,000 ہے. تو اس کی ڈسکرپشن جو ہے نا، یہ ڈسکرپشن ہے اس کا. اور پرائمری ایریاز اکاؤنٹیبلٹی میل، نو پوزیشن، منیمم میٹرک، کیریئر لیول، انٹری لیول، ایکسپیرینس 10 ایئرس. یار عجیب سی بات یہ ہے کہ 15,000 آپ کو پیسے دیتا ہے اور 10 یعنی تقریباً 10 ایئرز ایکسپیرینس مانگتا ہے. عجیب سی بات نہیں ہے کہ آپ نے جو ہے نا 15,000 آج کل ہے کیا. میں پہلے دیکھوں ایک 15,000 ہیں. میں سوچ رہا تھا شاید میں غلط ہوگی، لیکن میں تو ٹھیک ہوں، 15,000 ہیں. اور 15,000 آپ کو دیتا ہے 10 ایئرز میں. تو آپ کو کیا کرنا ہے، جاب کے لیے اپلائی کرنا ہے. اس طرح اپلائی کر سکتے ہو، لیکن میں نے ایڈس کو انیبل کیا تھا تو میں اس کو ڈسیبل کروں گا. ابھی ریفریش کرتا ہوں. تو اس سائٹ کا جتنا بھی ایڈس ہے وہ آ گیا، کیونکہ میں نے ایڈس کو بند کیا تھا. تو میں ایڈس کو دوبارہ ڈسیبل کروں. تو آپ نے کیا کرنا ہے، اپلائی فار اے جاب، اس پر کلک کرو. کلک کے بعد آپ نے اگر آپ کا رجسٹریشن ہو گیا تو آپ جو ہے نا کیا کرو، لاگ ان ہو جاؤ. لاگ ان کے بعد آپ ڈائریکٹلی اپنا سی وی اس کو سینڈ کرو. اگر آپ نے ایکسپریس کی جابس کو دیکھنا ہے، یہ ایکسپریس کی جابس ہیں. اس طرح جو بھی آپ کی سائٹس ہیں، یعنی جو بھی آپ کی جاب ہے، آپ ان نیوز میں آپ جاب کو دیکھ سکتے ہو. تو یہ آپ کو ڈیٹ بھی بتائے گا کہ یہ ڈیٹ ہے آپ کا. تو دیکھو یہ لوگوں کا جو ریئیکشن ہے وہ ہے. تو یہ تھا آج ہم آپ لوگوں کے ساتھ یہ کہہ رہا تھا کہ اگر آپ نے جاب کو سرچ کرنا ہے، لیٹ سپوز میں سرچ کرتا ہوں اینڈرائڈ ڈیولپر. میں نے اس کو یعنی سٹیز نہیں دیا، میں نے کہہ دیا کہ جو بھی جاب ہیں. یہ دیکھو کے پی کے گورنمنٹ جابس، لیکن اینڈرائڈ ڈیولپرس کی جاب جو ہے وہ نہیں آیا. کیونکہ وہ اس لیے نہیں آیا، اس کی ایک اپنا سائٹس ہے، وہ ہے روزی.com، روزی.pk. روزی.pk سے آپ کو کیا کرنا ہے، ادھر آپ کی جتنا آئی ٹی ریلیٹڈ ٹاپکس یا جتنا آئی ٹی ریلیٹڈ جابس ہیں وہ روزی.com یا مستقبل پر آپ کو مل جاتا ہے. تو اس میں جو ہے نا، جو گھریلو لیٹ سپوز جو ہوٹل کے لیے امپلائی چاہیے، یا جو گھریلو ورک ہے، یا واچ مین ہے، یا کوئی اور ہے، یا گورنمنٹ کی جابس ہے، تو یہ آپ ادھر سے یعنی دیکھ سکتے ہو. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. ہم آپ لوگوں کے ساتھ مزید اس طرح ٹیٹوریل ڈسکس کریں گے، اور اس میں جو لیٹسٹ ٹیکنالوجیز ہیں، جیسے یہ ٹیکنالوجیز ہیں، ان ٹیکنالوجیز کے بارے میں ہم ویڈیوز کو اپلوڈ کرتے ہیں. تو آپ یعنی آپ لوگوں کو ایک بیسٹ اپرچونٹیز ہے کہ آپ ادھر سے یعنی
آپ اپنا سکلز کو امپروو کر سکتے ہو. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.